अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ जवाद एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज एनसीए के काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर रिज़ल्ट क्या होगा, रिज़ल्ट का क्या आएगा, कब आएगा, तो ये सब कुछ। तो आज इसी बारे में हम आपको वो देंगे और उसके बाद आपको फ़ीस स्ट्रक्चर का भी बताएंगे, क्योंकि ज़ाहिर बात है उसके बाद आप लोगों का अगर नाम आ जाता है तो उसके बाद आपका इंटरव्यू भी इंशाल्लाह पास हो ही जाएगा और उसके बाद फ़ीस वगैरह का भी आपको सोचना चाहिए। तो यहाँ पे कुछ बातें थी जो क्लियर मैं कर दूं कि आप लोगों का नंबर 1 रिज़ल्ट है। तो रिज़ल्ट जो आप लोगों का होगा वो क्या होता है, कम अज़ कम 1 महीने बाद आता है। तो ये बात आप लोगों को क्लियर होगी। है चैनल को सबसे पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, वीडियो देखते हो सब्सक्राइब नहीं करते तो बहुत दुख होता है। तो यहाँ पे आप लोगों का 1 महीने बाद क्या होगा, रिज़ल्ट आएगा। आप लोगों को पेशेंटली वेट करना होगा। वेबसाइट पे अगर आप देखोगे या उनके फेसबुक पेज पे, यहाँ पे अगर हम होम सेक्शन इनका ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी, कोई नोटिफिकेशन नज़र नहीं आएगा। तो आप लोग भी परेशान हो रहे होगे, लास्ट टाइम हम भी परेशान हो रहे थे कि यार क्यों नहीं इधर नोटिफिकेशन। लेटेस्ट न्यूज़ में कहीं हमारे पास ये सेमेस्टर की न्यूज़ आ रही होती है, यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, हमारे पास रिज़ल्ट की तो कोई यहाँ पे वो नहीं आ रही होती। तो यहाँ पे रिज़ल्ट का क्यों नहीं वो बताते। तो रिज़ल्ट का वो आप लोगों को कम अज़ कम 1 महीने बाद आप लोगों को कहाँ पे बताएंगे, आप लोगों को एसएमएस आएगा एनटीएस की तरफ से या एनसीए की तरफ से, आपको मैसेज आएगा सिम पे। अब मेरे पास मैसेज नहीं पड़ा लास्ट टाइम का जो मुझे आया था कि यू हैव बीन क्लियर्ड इन योर एंट्री टेस्ट या यू हैव पास्ड योर टेस्ट फॉर आर्किटेक्चर या फाइन आर्ट्स जो भी है, एंड सून यू विल बी, आपको सून इंटरव्यू डेट्स विल बी अनाउंस्ड। तो आपको पहले पास का मैसेज आएगा कि आपने पास कर लिया। यूँ इसी तरह मुझे भी पास का मैसेज आया था कि यू हैव क्लियर्ड योर एंट्री टेस्ट या ड्राइंग जो भी टेस्ट है आपका, एंट्री टेस्ट यही होता है। तो उसके बाद आपको इंटरव्यू की डेट्स मिलेंगी। पूरा 1-1.5 महीना लग जाता है, आराम से आपने वेट करना है। आपको 1 महीने बाद आप लोगों को क्या आएगा, ये मैसेज आएगा। मैं ख़ुद अचानक से बैठा हुआ था, तो यहाँ पे तकरीबन 8-9 बजे का टाइम था। तो हमारे टेस्ट भी तकरीबन नवंबर में हुए थे, तो दिसंबर के एंड में कहीं जाके या जनवरी के स्टार्ट में हमारे पास मैसेज आया था। तो सर्दियाँ थी तब, और उसके बाद इंटरव्यू का मैसेज उसके कितने दिनों बाद आता है जी, तकरीबन आपको 10-15 दिनों बाद इंटरव्यू का मैसेज आ जाता है और तकरीबन महीना फिर इंटरव्यू में भी आगे लग जाता है। तो फ़िलहाल आपका दिसंबर के कहीं एंड में या अभी नवंबर के 19 दिन है तो 19-20 दिसंबर को कहीं आपका रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। पूरे पाकिस्तान से लोगों ने अप्लाई किया होता है, पेपर चेक करना बड़ा उस पर टाइम लगता है। तो ये ना आप एक्सपेक्ट करें कि ऑनलाइन पेपर थे तो उसी वक्त रिज़ल्ट आ जाता है। तो थोड़ा हौसला रखें, आप लोगों को रिज़ल्ट आपका आ जाएगा। तो रिज़ल्ट के बारे में मुझे लगता है सारे कन्फ्यूजन क्लियर हो गए। तो यहाँ पे भी आपको वो लेटेस्ट न्यूज़ दे देंगे। तो मैं सबसे पहले वीडियो बना दूंगा, मैं उनकी टीम के साथ वैसे भी कांटेक्ट में हूँ। तो जब कभी भी ये पेपर वाला प्रोसीजर अभी जारी है, आपके पेपर की चेकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे जो ही वो कुछ होता है तो हमें पता चल जाएगा। एनसीए में डेफिनेटली काफ़ी टीचर्स भी हैं जिनको मैं ख़ुद भी पर्सनली जानता हूँ, तो वो मुझे बता देंगे। अभी यही न्यूज़ है आपके पास लेटेस्ट के, वो पेपर आपकी पेपर जो चेकिंग है वो अभी कलेक्शन उनके पास कंप्लीट हो गई है और पेपर चेकिंग का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोगों ने घबराना नहीं है। अभी इसमें आज 19 है तो नेक्स्ट 19 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये वो फाइनलाइज कर देंगे। उनकी भी यही है कि इस बार जितना जल्दी हो सके इसको वाइंड अप कर लिया जाए। अभी हम आते हैं अंडर ग्रेजुएट की फ़ीस वगैरह। आप इतनी देर देख लें, रिज़ल्ट के बारे में मत टेंशन लो, हो जाओगे। नहीं भी होते तो अल्लाह का फ़ैसला है। और कुछ पूछ रहे थे कि अगर हम नहीं होते खुदा ना खास्ता तो दोबारा कर सकते हैं, आप नेक्स्ट ईयर कर सकते हो। फिर नहीं होते, कोई ऐसे बच्चे भी लास्ट टाइम आए हुए थे जो 5 साल से लगातार एनसीए के पीछे टेस्ट दे रहे थे। तो इसमें कोई लिमिट नहीं है, आप लोग दे सकते हो। एनसीए तो आप लोग इसमें जा सकते हो, टेंशन नहीं लेनी। नेवर गिव अप, एक बार नहीं होते। मेरी ड्राइंग भी इतनी अच्छी नहीं थी जो भी था, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम हो गया था। तो इसमें ये नहीं कि आपको कुछ अच्छा नहीं हुआ था, मेरा भी कुछ अच्छा नहीं हुआ था, लेकिन जिनका सब कुछ अच्छा हुआ था उनका नाम नहीं आया। और मेरा नाम क्या हुआ था, इंटरव्यू वाले बच्चों में आ गया था। मुझे मैसेज आ गया था कि आपको इंटरव्यू की कॉल आएगी। तो आपको भी सिम पे मैसेज आएगा जो आपने नंबर दिए हुए, फिर वो लिस्टें जारी करेंगे तो मैं वीडियोस बनाऊंगा, टेंशन आपने नहीं लेनी। यहाँ पे आप लोगों की एडमिशन फ़ीस 28,000 है और सेल्फ़ फाइनेंस वाले जो बच्चे हैं उनकी 28,000 है। अगर आपने ओपन मेरिट और सेल्फ़ फाइनेंस दोनों में अप्लाई किया है और आपका एडमिशन सेल्फ़ फाइनेंस पे होता है तो आपको ये डबल फ़ीस देनी पड़ेगी।
سیلف فائنانس کا یہی مطلب ہے کہ آپ ایک تو اوپن میرٹ کی فیس دیں گے ہی دیں گے، ساتھ میں آپ لوگوں کو کیا کرے گا سیلف فائنانس، مطلب اپنے پاس سے پیسہ دینا پڑے گا، وہ اپنے پاس سے 28,000 اس میں پلس کر دیں، یہ آپ کو صرف پہلی بار دینا پڑے گا۔ اسی طرح آپ کو کالج ریفنڈیبل لائبریری فیس بھی آپ کو یہ ڈبل دینی پڑے گی سیلف فائنانس میں۔ اوپن میرٹ والے بچوں کو صرف یہ سنگل لائن، تو یہاں پہ اسی طرح آپ کو رجسٹریشن فیس 13,000 ہے، ایگزامینیشن فیس یہ آپ کو فرسٹ ٹائم دینی پڑے گی، اور ایگزامینیشن فیس 5,650 آپ کو ہر سال دینا پڑے گا۔ اسی طرح اسٹوڈنٹ آئی ڈی کارڈ کے 500 روپے دینے پڑیں گے، تو 57,500 اوپن میرٹ والوں کو دینا پڑے گا پہلی بار، صرف ایڈمیشن فیس، ابھی اس میں سیمسٹر فیس نہیں شامل ہوئی۔ اور اگر آپ لوگوں نے سیلف فائنانس پہ آپ کا ایڈمیشن ہوا ہے تو آپ کو یہ ڈبل پیسہ دینا پڑے گا۔ اسی طرح چارجز ادر دین ایڈمیشن فی فار آل اسٹوڈنٹ، اور یہاں پہ ہمارے پاس ٹیوشن فیس ہے آپ کے پاس 62,000، یہ ساری آپ نے دیکھ لینی ہے، میڈیکل فنڈ شنڈ لگا کے یہ پر سیمسٹر آپ کو دینا پڑے گا پیسہ۔ پر سیمسٹر آپ لوگوں کو جو سادے بندے ہیں ان کو 1,70,810 روپیہ دینا ہوگا، اور جو سیلف فائنانس پہ ان کو 1,57,000۔ تو یہ آپ لوگ سمجھ رہے ہوگے کہ ان کو یہ دینا پڑے گا، جو سیلف فائنانس والے ہیں ان کو یہ دونوں پیسے دینے پڑیں گے، 1,70,000 بھی اور 1,57,000 بھی ڈبل کر کے دینا پڑے گا، اور جو اوپن میرٹ والے ہیں ان کو صرف 1,70,000 دینا پڑے گا۔ تو یہ سستی یونیورسٹی نہیں ہے، گورنمنٹ کی ہے، کوئی اس چکر میں جو لوگ ہیں تو وہ نہ کریں۔ اچھا، سیلف فائنانس اینڈ سیلف سپورٹ اسٹوڈنٹ ول پے آل دا چارجز فنڈز ادر دین ٹیوشن فیس، وہی بات ہو گئی کہ آپ لوگوں کو سارے چارجز دینے پڑیں گے ٹیوشن فیس کے علاوہ بھی۔ دے ول آلسو پے اے لم سم اماؤنٹ آف 6,95,000، تو وہی آپ کو 6,95,000 آپ کو الگ سے دینا پڑے گا، یہی ڈبل کر لو تو وہی پیسہ بنتا ہے آپ کا۔ تو فائن آرٹس میوزیکالوجی والوں کو کیا دینا پڑے گا؟ اتنا پیسہ 6,95,000 آپ کو سیلف فائنانس کی وجہ سے بھی دینا پڑے گا، کیونکہ آپ میرٹ پہ نہیں ہوئے، آپ لوگ پیسے کی بیس پہ ہوئے ہو۔ سیلف فائنانس کا مطلب ہے پیسے کی زور پہ ایڈمیشن لینا، تو پیسے کی زور پہ دو گے تو جو باقی بچے پیسے دے رہے ہیں اسے ڈبل آپ کو دینے پڑیں گے۔ تو یہاں پہ 8,76,000 آپ لوگوں کو دینا پڑے گا اگر آپ آرکیٹیکچر فلم اینڈ ٹی وی والے ہو، اگینسٹ ٹیوشن فیس۔ ٹیوشن فیس یہ آپ کی ہوگی 1,70,000، اس کے علاوہ یہ آپ لوگوں کو ون ٹائم کیا دینا پڑے گا 8 لاکھ روپیہ الگ سے بھی دینا پڑے گا، بے شک آپ قسطوں میں دو، جو مرضی دو، وہ ان کی مرضی۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو کیا کرنا پڑے گا؟ پک اینڈ ڈراپ کے 4,000 ہیں پر منتھ ہے، اس کے بعد شٹل سروس کے آپ کو 5,000 پر سیمسٹر دینے پڑیں گے۔ اس کے بعد اٹینشن فلم اینڈ ٹی وی والوں کو کیا کیا جائے گا؟ ان کی سیکورٹی فیس جو ہے نان ریفنڈیبل 60,000 ان کو دینی پڑے گی سیکورٹی فیس، جو کہ کیا ریفنڈ ہو جائے گی بعد میں جب آپ یونیورسٹی سے جاؤ گے۔ اسی طرح 1,900 روپے آپ کو کیا کیے جائیں گے؟ اکوپمنٹ وغیرہ کے چارج کیے جائیں گے۔ ٹیکس بھی آپ کو لیا جائے گا FBR پالیسی کے مطابق، اور جو ہے اسی طرح اگر آپ باہر سے ہو تو آپ کو ڈالروں کی بارش کرنی پڑی ہوگی۔ ایڈمیشن فیس $750، اسی طرح $3,000 آپ کو ٹیوشن فیس دینی پڑے گی، اور $550 ون ٹائم فیس۔ تو اگر آپ ڈپلیکیٹ ڈپلومہ نکالتے ہو 12,000 روپے، اسی طرح 12,000، تو لوٹ مار یہ صحیح ہوئی ہے، آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ رزلٹ کے بارے میں مت ٹینشن لو، یہ فیسیں بھی میں نے کہا آپ کو بتا دوں، ذرا آپ مینٹلی اس چیز کے بھی پریپیئر ہو جاؤ۔ تو ساروں کے پاس اتنے ڈالر یا اتنا پیسہ نہیں پڑا ہوتا، تو مینٹلی آپ لوگ اپنا یہاں پہ دماغ اوپن کر لو۔ اوپن میرٹ والوں کو نہیں ٹینشن لینے کا، پھر بھی یار ٹینشن لینے کا، 1,70,000 کوئی دینا آسان ہے، کمانا مشکل ہی ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھ لو، یہ آپ کا یہ پیسہ ہے، یہ آپ نے دینا ہی دینا ہے بھائی۔ میں نے کہا یہ بھی بتا دوں، کوئی بچے ہوتے ہیں یار NCA کے چکر میں بعد میں ان کا فیس دیکھ کے دل ٹوٹ جائے، تو وہ پھر میں نے کہا پہلے ہی آپ کا دل جڑ جائے تو صحیح ہو جائے گا۔ تو بائی دا وے جو بھی ہے یار، ایڈمیشن ہو جائے تو فیس بندہ دے دیتا ہے، اچھی یونیورسٹی ہے، ڈگری کی ویلیو ہے۔ تو یہ 2023 کا فیس سٹرکچر تھا، ریوائزڈ ہے، اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی۔ ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔